अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। एक तो सबसे पहले माज़रत कि मैं काफ़ी दिनों से आपका कोई जवाब नहीं दे रहा था और मैंने आपके को वीडियो भी नहीं बनाई। उसकी वजह सबसे पहले तो ये है कि मैं पाकिस्तान चला गया था दोबारा। छुट्टी एक बार गया था, वापस आया था, 2-3 महीने काम किया था, फिर चला गया था। और आप सब लोगों की दुआओं से उन्होंने मुझे बेटा दिया है, उसके लिए भी मैं बहुत खुश हूँ माशाल्लाह। और आप सबकी दुआओं की ज़रूरत है। आप मेरे बेटे के लिए दुआ कीजिएगा कि अल्लाह पाक उसको सेहत और अच्छी ज़िंदगी दे। ये तो एक बात होगी। बस अभी मैं नाइट ड्यूटी में हूँ, आप देख रहे होंगे मेरे गेटअप से। और मैंने एक नए प्रोजेक्ट पे काम स्टार्ट किया है रिसेंटली। आज दूसरी नाइट ड्यूटी है मेरी। मैं वापस आ गई हूँ और आते ही मेरे साथ जो इधर क्या कहते हैं, जो काम की सिचुएशन को देख के कंडीशन क्रेन की जैसे होती है और उस हिसाब से काम करना पड़ता है। तो क्रेन तो मेरी ठीक है, वही है, पुराने वाली है, लेकिन प्रोजेक्ट चेंज हो गया है तो इस वजह से थोड़ी सिचुएशन भी चेंज हो गई है। यहाँ पे बहुत ज़्यादा इक्विपमेंट्स हैं, बिल्कुल नया प्रोजेक्ट है और हर तरफ स्ट्रक्चर, एक्सीवेशन और ग्राउंड की हालत आपको पता ही है, कच्चा पक्का जैसे, तो बहुत रश होता है, कंजस्टेड एरिया है बहुत ज़्यादा। तो हमने यहाँ पे काम स्टार्ट किया है तो क्योंकि काम है, स्ट्रक्चर की काम है, हाइट भी है और हैवी भी है, तो हमें काउंटर वेट जो है ना ज़्यादा यूज़ करने पड़ते हैं। और आपको पता है कि जो 4L है, 4L टेरेक्स है, इसके जो अगर आपने 21 टन काउंटर वेट कैरी करने हैं तो फिर आपका बूम डाउन नहीं होता, बूम थोड़ा अप होता है। मैं आपको वीडियो के बाद में दिखाता भी हूँ। इस वक्त मेरे पास 21 टन काउंटर वेट है और वो उससे आपके क्या होता है कि आपको शॉर्ट ट्रैवलिंग तो आप उससे कर सकते हैं, उसमें तो चलो चल जाता है कि टायर आपकी कंडीशन टायरों की अच्छी है और ग्राउंड ठीक है। लेकिन अगर ज़्यादा ट्रैवलिंग करनी है, कोई ज़्यादा दूर जाना है, तो फिर आप एक पीस उतार दें तो आपका बूम पूरा डाउन होगा। ऐसे तो आपका बूम ही डाउन नहीं होता, बूम थोड़ा आपका 10 या 15 डिग्री की थोड़ा अप रहता है, ठीक है। तो एक तो ये चीज़ होती है। दूसरा तो साइड पे ये चीज़ें करनी पड़ती हैं हालात वाक़यात को देख के, जैसे आगे ज़रूरत होती है तो उस हिसाब से कॉम्प्रोमाइज़ करने पड़ते हैं। लेकिन एक प्रोसेस है जो लीगल जिसे कहें, या जो क्रेन कंपनियाँ जो बनाती हैं वो कहती हैं कि ये इस तरह आप कर सकते हैं। तो हम बात सिर्फ उसी पे करेंगे, जो हम साइड पे चीज़ें करते हैं उनसे हट के ज़रा आज बात पहले उस पर कर लेते हैं। फिर आपके अगर कोई इस बारे में सवाल होंगे तो फिर उन पर बात आगे करेंगे और उस पर आपके तहफ़्फ़ुज़ात जो भी कोई होंगे कि ये चीज़ ऐसे क्यों हुआ, तो उस पर फिर बंदा डिबेट या उस पर बात कर सकता है। तो क्योंकि वीडियोस नए दोस्तों के लिए होती हैं तो उनके लिए ये चीज़ें बहुत अहम होती हैं, उनको पता होना चाहिए हर चीज़ का। फील्ड में आते हैं या कहीं भी आते हैं, आपने देखा होगा वीडियो में बड़ी बड़ी क्रेन्स होती हैं, वो काउंटर वेट जब कैरी कर लेते हैं तो आपने कभी कभी देखा वो थोड़े डिस्टेंस के लिए वो ट्रैवल भी खुद कर रही होती हैं, ठीक है। तो हम बड़ी क्रेन तक नहीं जाते हैं क्योंकि बेसिक्स हमारे चैनल से हम लोगों को सिखाते हैं, तो हम बेसिक्स भी रहते हैं, 100 टन तक की बात करते हैं। क्योंकि जो RT क्रेन है उनके काउंटर वेट तो फिक्स होते हैं, बड़ा टायर यूज़ करते हैं, उनका तो कोई इशू है नहीं। जो हमारी 80 क्रेन है, ट्रक माउंटेड क्रेन है, इनमें काउंटर वेट हम कैरी कर सकते हैं एक लिमिट तक, उससे ज़्यादा फिर हों तो हमें ट्रॉलर यूज़ करना पड़ता है। तो इस हिसाब से मैं आज इसी पे बात करूँगा कि अगर आपने शॉर्ट डिस्टेंस पर क्रेन मूव करनी है और आपके काउंटर वेट सारे हैं तो आपने क्या करना होगा और कैसे उसको कैरी करके शिफ्ट करनी होगी, ठीक है। उसके लिए आपको ये चीज़ें ज़हन में रखनी चाहिए, ठीक है। वीडियो कोशिश करता हूँ छोटी हो, लेकिन बात से बात निकल आती है तो थोड़ी लंबी हो जाती है। सबसे पहले आपको ये पता होनी, जितनी भी IT क्रेनें, ट्रक माउंटेड क्रेनें हैं आज का, ये सस्पेंशन इनके होते हैं, सस्पेंशन होती है, ठीक है। जब आपने ड्राइविंग करनी होती है तो आप ऑटो सस्पेंशन लेवल करते हैं, ठीक है। उससे क्या होता है, आपके मीडियम मिड में जो सस्पेंशन होते हैं बिल्कुल नीचे से मिड में आ जाते हैं, हाँ ऊपर भी नहीं जाते, नीचे मिड में, जहाँ क्रेन की रिक्वायरमेंट कंप्यूटर में एडजस्टमेंट कंपनी बनाने वाले ने की होती है। अब वो ऑटो जो आपकी ऑटो लेवलिंग है वो उस सिचुएशन में होती है कि जब आपकी क्रेन पे बिल्कुल ही काउंटर वेट ना हो, या वो काउंटर वेट हो जो क्रेन बनाने वाली कंपनी ने फिक्स किया हो कि इतने काउंटर वेट आप नॉर्मली कैरी करके चल सकते हैं। उसमें ये होता है कि फिर उस सिचुएशन में आपका बूम पूरा डाउन हो जाएगा। उन्होंने जगह दी होगी काउंटर वेट के बीच में कि आपका सिलेंडर टच ना हो काउंटर वेट में, और बूम पूरा ऑन द रेस्ट प्लेस जहाँ पे बूम आके रुकता है उस पे आके वो रुक जाएगा
پورا بیٹھ جائے گا، ڈاؤن ہو جائے گا، ٹھیک ہے۔ اگر آپ کا بوم پورا ڈاؤن نہیں ہوتا تو اٹ مین آپ کے جو کاؤنٹر ویٹ ہے وہ نارمل جو ٹریولنگ ہے اس سے زیادہ ہیں، تو آپ کا بوم پورا ڈاؤن نہیں ہوگا۔ تو اس سچویشن میں آپ کو کیا ہے، جب بوم تھوڑا اپ رہے گا، آپ نے سب سے پہلے یہ شیور کرنا ہے کہ آپ کا پن لاک لگا ہونا چاہیے۔ سوئنگ کا جو پن لاک ہوتا ہے، ایک تو سوئنگ الیکٹرانکس لاک ہوتا ہے، وہ نہیں، یہ بات ذہن میں، جو پن لاک مینولی ہوتا ہے، ٹھیک ہے، جو ایسے نیچے والی باڈی میں ایک ہول دیا ہوتا ہے اور اوپر جو پن ہوتی ہے نا، اوپر والے کرین والے حصے میں وہ اس کے اندر چلی جاتی ہے تو وہ پھنس جاتا ہے۔ تو وہ مینولی لاک آپ نے بالکل انشور کرنا ہے کہ وہ لگا ہونا چاہیے۔ الیکٹرانکس لاک کی بات نہیں کر رہا میں، مینولی کر رہا ہوں، ٹھیک ہے، وہ لگا ہونا چاہیے سب سے پہلے، ٹھیک ہے۔ اور ہو سکے تو آگے ہک کو آپ اٹیچ کر لیں ہلکا سا، اس میں زیادہ ویٹ لوڈ بنا بھی ہو، کیونکہ بوم آپ کا بالکل ڈاؤن نہیں ہوگا، تھوڑا اپ ہوگا، ایسے ہوگا، تو وہ آپ اس کو اٹیچ کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ اب آپ نے کیا کرنا ہے، سب سے پہلے یہ چیک کرنا ہے کہ گراؤنڈ آپ کا لیول ہو اور ٹریولنگ زیادہ نہ ہو، شارٹ ڈسٹینس ہو، تو اس میں آپ نے کرنا ہے۔ اگر زیادہ دور جانا ہے تو مسٹ بھی آپ کاؤنٹر ویٹ آف لوڈ کر دیں اور ٹرالے یا فورک لفٹ کے ذریعے وہ لے کے آئیں، ٹھیک ہے۔ آپ کا گراؤنڈ کوشش کرنی ہے کہ شارٹ ڈسٹینس ہو اور گراؤنڈ لیول ہو، سیدھا ہو، جگہ کچی نہ ہو اور جگہ بھی ٹھیک ہو تاکہ کرین کہیں سے بیٹھے نہ، کیونکہ بوم تھوڑا اپ ہوگا تو وہ تھوڑی ایسے لفنگ کرے گی، تو اس میں۔ اور آپ نے ڈرائیونگ سلو کرنی ہے، بالکل سلو، زیادہ فاسٹ نہیں کرنا۔ آپ اگر چاہیں تو آؤٹ ریگر کلوز بھی کر سکتے ہیں، لیکن اگر گراؤنڈ کھلا ہے، جگہ اوپن ہے، تو آپ آؤٹ ریگر کو اوپن رکھیں اور گراؤنڈ سے اٹھا کے تھوڑے گراؤنڈ سے سپیس ہو، کہیں کہ اگر کرین کہیں نیچے سے ایسے ہو، گراؤنڈ اوپر نیچے ہو، تو وہ سائڈ والے آؤٹ ریگر اس کو سپورٹ کرتے ہیں، وہ آپ تھوڑے اس میں نکال لیں، ٹھیک ہے۔ یہ آپ نے سائڈ سچویشن دیکھ کے کرنا ہے۔ اگر آپ 100 ٹن تک ہے کلوز بھی کر لیں گے تو ایشو نہیں ہے، لیکن ان دا سیفٹی اگر دیکھیں گے تو آپ کے کاؤنٹر ویٹ آؤٹ ریگر تھوڑے کھلے ہونے چاہیے، وہ آپ کو اگر جگہ نہیں ہے تو آپ کلوز کر سکتے ہیں، نہیں تو آپ تھوڑا کھول کرنا ہے۔ اور اس میں سب سے امپورٹنٹ جو چیز ہے، کئی دوستوں کو شاید پتہ ہی ہوگا اور کئی کو نہیں ہوگا، کہ آپ نے لیول سسپینشن کو لیول نہیں کرنا، ٹھیک ہے، آٹو لیول بھی نہیں کرنا اور مینول بھی کرین کو آپ نے اپ نہیں کرنا، ٹھیک ہے۔ آپ کا گراؤنڈ لیول ہونا چاہیے۔ آپ نے کیا کرنا ہے، اگر لیبر ہے تو آپ نے اس کا لاک پن جو ہے نا نکال لینی ہے، ٹھیک ہے۔ سسپینشن آپ کی کلوز ہونے چاہیے، لیکن آپ کی پن لاک جو ہے نکال لینی، اور ٹائرس کا بھی ایسے ہی ہے، آپ کا جو لاک آٹو لاک ہوتا ہے، اوپر کرین کے جو سسپینشن اٹھے ہوتے ہیں، وہ آپ ان کو سسپینشن کو لیول نہیں کرنا، ان کا لاک آپ نے اوپن کر لینا ہے، اور آپ نے سسپینشن اٹھانے نہیں ہیں، کلوز ہی رہنے ہیں۔ کیوں؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ جب سسپینشن ایک تو اٹھتے نہیں ہیں، ویٹ زیادہ ہوتا ہے، ان کی اپنی ایک لمٹ ہوتی ہے ویٹ کی، اگر زبردستی آپ کریں گے تو کوئی پیپ پھٹ سکتا ہے، کوئی نقصان بھی ہو سکتا ہے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ شارٹ ڈسٹینس کے لیے آپ کا سسپینشن پہ لوڈ جب نہیں آئے، کیونکہ ایک چیز ہے اس کے اندر جب کھلتی ہے تو لوڈ اس پہ پڑتا ہے، جب وہ پوری کلوز ہو جاؤ تو اس پہ جتنا بھی لوڈ پڑے تو وہ اس طرح اس کا مسئلہ نہیں ہوتا۔ اب یہ سسپینشن کے حساب سے آپ نے رکھنا ہے کہ یہ اگر آپ کہیں سے آپ کو بک بھی مل جائے تو آپ نے بک بھی دیکھیں گے تو وہاں پہ آپ نے اگر جو آپ کی فلائی جب لگی ہوئی ہے اور کاؤنٹر ویٹ بھی آپ کے ہیں اور بوم آپ کا اپ ہے اور آپ نے کرین کو شارٹ ڈسٹینس کے لیے موو کرنا ہے تو آپ نے سسپینشن لیول نہیں کرنا ہے، آپ کے سسپینشن ویسے کے ویسے کلوز ہی رہیں گے۔ آپ نے آؤٹ ریگر نکال کے رکھنا ہے، آؤٹ ریگر سے کرین اٹھانی ہے، آپ کا سسپینشن لاک اوپن ہونا چاہیے، کیونکہ تھوڑا بہت کرین جب ادھر ادھر ہوگی تو آپ کے لاک تھوڑے بہت اس میں اسپیس ہو، فری ہونے چاہیے۔ ایک ہی لاک ہوتا ہے ہائیڈرولک جو سسپینشن کا لاک ہوتا ہے، وہ آپ نے نکال لینا ہے، باقی سسپینشن آپ نے کلوز رکھنے ہیں، اور آپ آرام سے 10 کی یا 5 یا 10 کی سپیڈ سے آپ اس کو ٹریول کر سکتے ہیں آگے پیچھے، ٹھیک ہے۔ یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہوتی ہیں، یہ کبھی کبھی سائڈ پہ ضرورت پڑ جاتی ہیں، تو اس لیے جو دوست پہلے سے کام کر رہے ہیں ان کو چیزوں کو پتہ ہوتا ہے، ان کے لیے تو کوئی ایشو نہیں ہوتا، لیکن آخر نئے لوگ بھی تو فیلڈ میں آتے ہیں، ان کو بھی تو ان چیزوں کا پتہ ہونا چاہیے۔ تو ہمارا مقصد ہی یہی ہے کہ جو نئے دوست آتے ہیں تو ان کو ان چیزوں کا پتہ ہونا چاہیے۔ میں ابھی آپ کو صرف دکھا دیتا ہوں کہ اس وقت میری کرین باہر شور بہت ہے، آواز نہیں آئے گی، یہ آپ دیکھ لیں، یہ کاؤنٹر ویٹ اس پہ بالکل اوپر پڑے ہیں، تو بوم تھوڑا اس کا اپ ہے، تھوڑا بالکل وہ دیکھیں نا، بوم اپ ہے ابھی، اسی وجہ سے اپ ہے کہ یہ کاؤنٹر ویٹ زیادہ کیری کی ہوئے ہے ہم نے، ٹھیک ہے۔ تو اس وجہ سے ابھی ہم یہاں پہ کھڑے ہیں،
तो टायरों पे ज़्यादा लोड ना आए इसलिए मैंने जैक लगा दिए हैं। लेकिन जब हमने ट्रैवलिंग करनी है तो जैक उठा लेंगे और इसको जो है ना हम फिर लेके चले जाएंगे। बाहर शोर बहुत ज़्यादा है, नाइट ड्यूटी की वजह से बहुत शोर ज़्यादा है, क्योंकि प्लांट में फिर बहुत सारी इक्विपमेंट चल रही होती हैं, लाइट्स हैं, जो टावर लाइट्स वगैरह उनका भी शोर है। तो ये सारी चीज़ें आपको उम्मीद करता हूँ समझ आ जाएंगी और इंशाल्लाह अब वीडियो बनाते रहेंगे, आपके सवालों का भी जवाब देंगे और आपके जो भी मसाइल होंगे कोशिश करें कि हम हल करें, और अगर हमारे बस में नहीं होंगे तो किसी दूसरे दोस्तों से हम मदद लेके आप तक चीज़ें पहुंचाने की कोशिश करेंगे। और जो दोस्तों के सवालों के जवाब नहीं दे सका उनसे माजरत, मैं जैसे फ्री होऊंगा इंशाल्लाह मैं साथ में वो पढ़ूंगा और उन पे आंसर भी करूंगा। ओके, खुदा हाफिज़।